मेरे प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इस वीडियो में आपको बता रहे हैं शादी के बाद पहली रात यानी सुहागरात मनाने का इस्लामिक तरीका क्या है। ये एक अहम मसला है। बहुत से लोगों को इस मसले का सही इल्म ना होने की वजह से वो ऐसे काम कर देते हैं जो इस्लाम में मना है। इसलिए आज हम इस वीडियो में सुहागरात मनाने का इस्लामी तरीका क्या है ये बता रहे हैं। आप इन बातों को सिर्फ इस्लामी तरीका समझने की नियत से सुनिए, इल्म हासिल करने की नियत से सुनिए। किसी तरह की कोई गलत सोच ना रखे, दिल में कोई गंदगी ना रखे और कमेंट में भी कुछ गलत या बुरा मत लिखे। हमारा मकसद सिर्फ लोगों को इस्लामिक तरीका बताना है। जिन लोगों को इस तरह के मसले मसाइल का इल्म नहीं है उनको सही इल्म देना है। वीडियो को पूरा आखिर तक जरूर देखें और ध्यान से सुने। वीडियो बहुत ही ज्यादा अहम होने वाली है। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। निकाह करना सुन्नत है और इस्लाम का एक हिस्सा है। अगर कोई शख्स बिना किसी जायज वजह के निकाह नहीं करता या निकाह करने में देरी करता है तो यह इस्लाम के खिलाफ है। इसलिए हर एक इंसान को निकाह करनी चाहिए। जिन लोगों की शादी होने वाली होती है उनमें से बहुत सारे लोगों के दिमाग में कुछ सवाल होते हैं कि इस्लाम के हिसाब से शादी के बाद यानी निकाह के बाद पहली रात में क्या करना चाहिए, इसको मनाने का इस्लामिक तरीका क्या है, शरीयत के हिसाब से इसका क्या तरीका है। सबसे पहली बात, जब इंसान निकाह करे तो अपनी बीवी के साथ उल्फत और मोहब्बत का मामला रखे और निकाह के बाद जब बीवी से पहली बार मिले तो उसे कुछ तोहफा या कुछ खाने को दे। ये सुन्नत से साबित है। मुस्नद अहमद की रिवायत है कि आसमा बिनते अजीज रजी अल्लाह ताला अन्हा इसकी रावी है। वो फरमाती है, अल्लाह के प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब निकाह हुआ तो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को मैंने ही तैयार किया और ये कहलवा भेजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आयशा तैयार है। नबी अकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास आए तो आपको एक दूध का प्याला दिया गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दूध के प्याला से दूध पिया और प्याले को हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की तरफ बढ़ा दिया। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा थोड़ा शर्मा गई, उन्हें थोड़ा झिझक महसूस हुआ। तो आसमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने गुस्से से कहा, रसूलुल्लाह दे रहे हैं, क्यों नहीं ले रही हो। तो आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने उस प्याले को लिए और थोड़ा सा दूध पी लिया। तो यहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली बार अपनी बीवी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से मिले तो आपने उन्हें कुछ दिया, मतलब खाने पीने का चीज, और ये भी रहमत का एक हिस्सा है। तो अपने बीवी से पहली बार मिलने पर उसे तोहफे के तौर पर कुछ दे, खाने पीने की चीज या कुछ भी जो आपको सही लगे। आज के दौर के हिसाब से मिठाई वगैरह दिया जा सकता है या आपको जो सही लगे खाने पीने की चीज है, इसके अलावा आपको जो भी ठीक लगे आप दे सकते हैं। इससे मोहब्बत बढ़ता है। इसके अलावा जब बीवी से पहली बार खिलवत में मिले, खिलवत यानी अकेले में मिले, जहां आपको कोई ना देख रहा हो, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, निकाह के बाद जब बीवी से पहली बार खिलवत में मिले तो सबसे पहले बिस्मिल्लाह कहे, यानी मुकम्मल बिस्मिल्लाह पढ़े और बीवी की पेशानी यानी सर के सामने के हिस्से की बालों को अपने सीधे हाथ से पकड़े। बिल्कुल नर्म हाथों से, एकदम आराम से, मुलायम हाथों से पकड़ना है। ये नहीं कि पकड़ के खींच ले और बहुत तेजी से पकड़े जिससे बीवी को तकलीफ हो, इस तरह से नहीं करना है। बहुत ही नर्म हाथों से प्यार से पकड़े, मोहब्बत के साथ, और पकड़ने के बाद अल्लाह का नाम ले यानी बिस्मिल्लाह पढ़े और ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरिहा व खैरी मा जबलतहा अलैहि व अऊज़ु बिका मिन शर्रिहा व शर्री मा जबलतहा अलैहि। इसका तर्जुमा है, ए अल्लाह, मैं तुझसे इसकी भलाई और खैर व बरकत मांगता हूँ, उस खैर का जिस पर तूने इसे पैदा किया, और मैं पनाह मांगता हूँ तुझसे इसकी शर से, उस शर से जिस पर तूने इसे पैदा किया। अबू दाऊद जिल्द नंबर 2 पेज नंबर 150 और बुखारी शरीफ की जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 473 में ये हदीस मौजूद है। ये अमल सिर्फ एक बार करना है। निकाह के बाद पहली रात को ये करना है। इसके बाद ये अमल आपको आगे कभी नहीं करना है। ये सिर्फ एक बार का अमल है। यानी निकाह के बाद पहली रात जब बीवी से मिले खिलवत में यानी अकेले में कमरे में जब बीवी से मिले तब उस वक्त आपको ये अमल करना है। पेशानी के बाल पकड़ने से पहले अपनी बीवी को इस बारे में बता दीजिए कि ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और ये हदीस से साबित है, क्योंकि हो सकता है उसे इस हदीस के बारे में इल्म ना हो। इसके बाद अगर आपने वजू नहीं किया है तो वजू कर लीजिए और 2 रकात नफिल नमाज अल्लाह का शुक्र अदा करने और अपनी शादीशुदा जिंदगी में मोहब्बत, नेमत, खैर व बरकत के लिए अल्लाह से दुआ करने के लिए पढ़े। आपको जमात बनाकर नमाज पढ़नी है, यानी लड़का आगे इमाम बनकर खड़ा हो और लड़की उसके पीछे खड़ी हो और दोनों साथ में नमाज पढ़े। यानी लड़का इमामत करेगा और पीछे बीवी जो है वो मुक्तदी बनकर नमाज पढ़ेंगी साथ में। याद रखिए, अगर जमात में औरत मुक्तदी है तो वो बराबर में खड़ी नहीं हो सकती है, उसे पीछे ही खड़ा होना होगा, चाहे मियाँ बीवी हो या ना हो।
یعنی اگر جماعت کے ساتھ نماز ہو رہی ہے اور پیچھے مقتدی میں صرف ایک عورت ہے، صرف ایک عورت، یہ شادی کی پہلی رات کی بات نہیں کر رہا ہوں میں، مان لیجیے نماز ہو رہی ہے، ویسے ہی کوئی بھی فرض نماز ہو رہی ہے اور امام کے پیچھے مقتدی میں صرف ایک عورت ہے، تو وہ امام کے بغل میں نہیں کھڑی ہوگی، امام کے پیچھے ہی کھڑی ہوگی، چاہے وہ میاں بیوی ہو یا نہ ہو۔ اسی لیے نکاح کے بعد پہلی رات جب میاں بیوی ایک ساتھ نماز پڑھیں گے تو اس وقت بھی بیوی کو پیچھے ہی کھڑا ہونا ہے۔ نکاح کی پہلی رات میں میاں بیوی کا ایک ساتھ نماز ادا کرنا یہ صحابی سے ہمیں ملتا ہے، تو اس لیے 2 رکعت نماز آگے کی زندگی ایک ساتھ ہنسی خوشی گزارنے اور خیر و برکت کی دعا کے لیے ضرور پڑھے، اور اگر نہ بھی پڑھے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، مگر پڑھ لینا یہ زیادہ بہتر ہے۔ نماز مکمل ہونے کے بعد شادی خیریت سے ہونے کے لیے اللہ کا شکر ادا کرے اور دعا کیجئے، اے اللہ تیرا شکر اور احسان ہے کہ تو نے ہمیں یہ دن دکھایا اور ہمیں اس خوشی و نعمت سے نوازا اور ہمیں اپنے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اے اللہ ہماری اس خوشی کو ہمیشہ اسی طرح قائم رکھ، ہمیں میل ملاپ اور پیار محبت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین ہمیں نیک اور فرمانبردار اولاد عطا فرما۔ اور اس کے علاوہ آپ جو بھی شادی کی کامیابی کے لیے دعا کرنا چاہے آپ کر سکتے ہیں۔ دعا کرنے سے پہلے درود شریف اور دعا کرنے کے بعد بھی درود شریف ضرور پڑھیں۔ نماز مکمل ہو جانے کے بعد کسی بھی کام میں جلد بازی بالکل نہ کرے، بلکہ لڑکی سے کچھ اس طرح سے بات کرے، یعنی اپنی بیوی سے، دلہن سے اس طریقے سے بات کرے کہ اس کی تھوڑی جھجک، شرم اور گھبراہٹ دور ہو جائے، کیونکہ بھلے ہی وہ آپ کی بیوی بن چکی ہے مگر آپ اس سے پہلی بار مل رہے ہیں، وہ آپ سے پہلی بار مل رہی ہے، تو اس طریقے سے بات کرے کہ اس کے اندر کی جو جھجک ہے، شرم ہے، گھبراہٹ ہے، وہ دور ہو۔ تھوڑا اپنے بارے میں بات کیجئے، تھوڑا اس کی سنیے۔ جب لڑکی کی تھوڑی جھجک اور شرم دور ہو جائے اور وہ آپ کے ساتھ بالکل کمفرٹ فیل کرے، اور جب آپ ساتھ میں سونے کا ارادہ کر لے، یعنی کہ ہم بستری کرنے کا ارادہ کر لے، تو اس سے پہلے یہ دعا پڑھے۔ صحبت کے لیے دونوں کی رضامندی ہونا بھی ضروری ہے، اس بات کا خاص خیال رکھے، چاہے وہ شادی کی پہلی رات ہو یا شادی کے بعد کوئی عام رات ہی کیوں نہ ہو۔ اس لیے میں نے کہا کہ نماز کے بعد تھوڑی دیر دونوں پیار محبت والی باتیں کریں، ایک دوسرے کو سمجھے، اور جب صحبت کرنے کا ارادہ ہو تو پہلے یہ دعا پڑھے۔ یہ جو دعا ہے یہ ہمیشہ آپ کو ہم بستری سے پہلے پڑھنا ہے۔ بسم اللہ اللہم جنب الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا۔ اس کا ترجمہ ہے، اللہ کے نام سے، اے اللہ ہمیں شیطان اور مردود سے محفوظ رکھ، اور اس اولاد کو شیطان اور مردود سے محفوظ رکھ جو تو ہمیں عطا کرے گا۔ مطلب مجھے اور میری بیوی کو شیطان سے دور رکھ، اور اس عمل سے اگر تو ہمیں اولاد عطا کرے تو اس اولاد کو بھی شیطان سے دور رکھ۔ جو شخص اس دعا کو صحبت سے پہلے پڑھے گا، ہم بستر سے پہلے پڑھے گا، تو اللہ تبارک و تعالی اگر اس شخص کو اولاد عطا فرمائے تو اس اولاد کو شیطان کبھی بھی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ بخاری شریف کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 85 میں یہ حدیث موجود ہے۔ جب بھی آپ اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنے کا ارادہ کریں تو اس دعا کو اس سے پہلے آپ کو ہمیشہ پڑھنا ہے۔ اس دعا کو پڑھنے کے بعد اگر ہم بستری کریں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی اولاد بہت نیک پیدا ہوگی اور شیطان کا اس پر کوئی بھی اثر نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ شیطانی ہواؤں سے اور بری بلاؤں سے محفوظ رہے گا۔ اب اس کے بعد میاں بیوی دونوں صحبت کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سبھی کو سارے مسئلے کو سمجھنے، یاد رکھنے اور اس سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔